जम्मू कश्मीर को क्या मिला है बजट में, ये मैं आपको पढ़कर बताऊंगा। ऐसा नहीं है कि इस बजट का कोई फ़ायदा नहीं हुआ, इस बजट से फ़ायदा भी बहुत अच्छा हुआ है। और क्या क्या मिला है वो मैं आपको सबसे पहले बताना चाहूँगा। साल के 6 गैस सिलेंडर AAY को मिलेंगे और AAI तबके के जो गरीब बच्चे हैं फ्राम क्लास 9 टू कॉलेज तक उनकी जो एजुकेशन है उसकी जो फ़ी है वो बिल्कुल माफ़ कर दिया हुकूमत ने। बिलखसूस डिसेबल यानी कि माजूब लोग, उन्हें फ्री ट्रांसपोर्ट दिया है। आज के बाद उन लोगों से किराया नहीं लिया जाएगा, उन्हें फ्री ट्रांसपोर्ट सर्विसेज दी हैं। 23,800 सरकारी नौकरियों की जो है वो एडवर्टाइजमेंट की जाएगी और 23,800 सरकारी नौकरियों की वैकेंसीज़ को भी फिल किया जाएगा। 548 नई मेडिकल सीट्स जम्मू कश्मीर के अंदर एम्स कश्मीर में ऑपरेशनल की जाएंगी। जून 2026 के बाद CM उमर अब्दुल्ला जी ने ये दावा पेश किया है। और 10,44,000 स्मार्ट मीटर्स को इंस्टॉल किया गया है। उसके साथ साथ 594 लेक्चर की पोस्टें दी गई हैं, जो रिक्रूटमेंट्स हैं वो उन्हें फिल किया जाएगा। वोकेशनल एजुकेशन में 554 स्कूल्स को जो है वो स्किल ट्रेनिंग इंट्रोड्यूस किया गया है जम्मू कश्मीर के अंदर। 1200 माइग्रेंट फ्लैट्स 2026 में मुकम्मल किए जाएंगे और 6,000 फ्लैट जो है वो कश्मीरी पंडित समाज को दिए जाएंगे, जिसमें कि 1200 फ्लैट्स मुकम्मल हो चुके हैं। 3,21,000 घर कंप्लीट कर लिए हैं प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत। कुल मिलाकर 14,000 घर जो अभी पेंडिंग है वो भी बहुत जल्दी हुकूमत देने जा रही है। इंटरनेशनल फ़िल्म फेस्टिवल 2026 होगा जम्मू कश्मीर में। 2,960 ख़वातीन को जो है वो लखपति दीदी स्कीम के तहत फ़ायदा पहुंचा है। न्यू कल्चरल सेंटर जम्मू कश्मीर के अंदर बनेगा, जहां पे लोग अपनी कल्चर की चीज़ों को रिप्रेजेंट करेंगे और उनका ऑक्शन होगा या वहां से उन चीज़ों को ख़रीदा जाएगा। 2 आयुष हॉस्पिटल्स जम्मू कश्मीर में तैयार किए जाएंगे। 200 नई ई-बसेस का ऐलान हुआ है जम्मू कश्मीर में। वोकेशनल एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस नए बनेंगे 550 से ज़्यादा। और पेट स्कैन और मोबाइल मेडिकल यूनिट्स को भी एक्सपेंड किया गया है। ना कि सिर्फ इतना ही बल्कि ख़वातीन को जो फ्री ई-बस सर्विसेज दी गई हैं वो बढ़ा दी गई है, वो लगातार स्कीम जम्मू कश्मीर में रहेगी। LPG सिलेंडर अनाउंस किया गया है AAY स्कीम के तहत। और इसमें सबसे मज़ीद जो अच्छा है वो ये है कि ट्राइबल बच्चों के लिए भी कुछ बड़े फ़ैसले हुकूमत की जानिब से लिए गए हैं, जिसमें कि स्कॉलरशिप्स जो है वो ट्राइबल बच्चों की ST1 ST2 को बढ़ा दिया गया है। उसके साथ साथ जो फ्री गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी है वो PWD के लिए रहेगा, यानी कि जो लोग माजूब हैं, जो लोग डिसेबल हैं उनके लिए रहेगा। हार्डशिप एरिया सपोर्ट में इंसेंटिव रिमोट डिफ़िकल्ट रीजन्स के अंदर जो है वो हुकूमत की जानिब से कुछ बड़े इक़दाम लिए जाएंगे। जो हमारे जम्मू कश्मीर का डिजिटल सिस्टम है उसे मजबूत किया जाएगा और मैक्सिमम फ़ाइल्स को डिजिटल सिस्टम के तहत चलाने की कोशिश की जाएगी। इतना ही नहीं बल्कि जम्मू कश्मीर के अंदर जो है वो हाइब्रिड सोलर पार्क्स बनेंगे और EV चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर होगा उन पार्क्स के अंदर, और वहाँ से गाड़ियाँ वगैरह जो हैं वो बैटरी पे चार्ज होंगी। हालांकि जम्मू कश्मीर के अंदर स्मॉल हाइड्रो प्रोजेक्ट्स बनेंगे और सोलर विलेज भी बनाए जाएंगे ट्राइबल एरियाज़ के अंदर, जहाँ पे सोलर के तहत बिजली को जनरेट किया जाएगा और वही बिजली गरीब शहरियों में फ्री में तकसीम भी की जाएगी। हॉर्टिकल्चर को बूस्ट करने के लिए क्रॉप इंश्योरेंस रहेगा, यानी कि जो आपका फसल है, जैसे आपकी मक्की है, धाई है या आपका कोई भी फसल है, अगर वो ज़ाया तबाह बर्बाद हो जाता है तो उस पर क्रॉप इंश्योरेंस सरकार देगी, जिसमें कि आपका सेब है इस पे भी आपको इंश्योरेंस मिलेगा, ज़ाफ़रान में मिलेगा, मैंगो में मिलेगा और इलायची में मिलेगा। स्टोरेज और वैल्यू चेन के लिए जो है वो CA स्टोरेज और स्पोर्ट के लिए फैसिलिटी दी गई हैं। साथ ही साथ लाइफ स्टॉक डेवलपमेंट के लिए जो है वो आपको एम्ब्रियो ट्रांसफ़र टेक्नोलॉजी लैब्स जो है वो हर डिस्ट्रिक्ट में दी गई है। और उसके साथ साथ जो है वो आपको डिजिटल लर्निंग के लिए जम्मू कश्मीर पाठशाला DTI चैनल क्लास 11-12 तक दिया गया विद नो इंटरनेट रिक्वायरमेंट के साथ। और चाइल्डहुड एजुकेशन को मजबूत करने के लिए आंगनवाड़ी सेंटर्स अपग्रेड किए गए हैं इनटू मॉडर्न बाल विद्यालयाज
کے اندر اور اسکول سپورٹس اور ویل بینگ انڈور گیم فیسلٹیز گورنمنٹ اسکولس میں دی جائے گی. لوکل امپلائمنٹ کو پریورٹی پہ رکھتے ہوئے لوکل یوتھ کو جو انڈسٹری گورنمنٹ کنسیشنز دے گی نئے نئے پروجیکٹس کے اندر, اور یہ سب جموں کشمیر کو ملنے والا ہے اور جموں کشمیر کو سرکار دینے جا رہی ہے اس بجٹ کے تحت. ڈیلی ویجرز کے لیے روڈ میپ بنایا گیا ہے. اس روڈ میپ کے تحت اگلے دنوں میں ڈیلی ویجرز کو جموں کشمیر میں پرماننٹ کیا جائے گا, پرماننٹ پالیسی میں لایا جائے گا, اور ڈیلی ویجرز کو بھی جو ہے وہ حکومت پرماننٹ کرنے جا رہی ہے. سال 2026 کے اندر ایک روڈ میپ بنایا گیا ہے جو ہمارے جموں کشمیر کے آنریبل لیفٹیننٹ گورنر ہیں ان کے ساتھ ساتھ جو باقی یعنی کہ آفیشلس ہیں انہیں بھی اس چیز کی معلومات تفصیلات ان کے پاس ہیں. چیف سیکرٹری نے اپنی رپورٹ بنا لی ہے, اسے کمپلیٹ کر لیا ہے. چیف سیکرٹری یہ رپورٹ بہت جلد جو وہ سبمٹ کرنے والا ہے. NYC, رہبر کھیل, رہبر جنگلات, رہبر زراعت, ان سب ملازمین کے لیے روڈ میپ تیار کیا گیا ہے. اس روڈ میپ کے اوپر ہی سرکار چلنے والی ہے. البتہ سرکار سے ناراض اس بات سے ہیں کہ LOP نے دعویٰ پیش کیا, لیڈر آف اپوزیشن سنیل شرما نے 23,800 ویکینسیز کو آؤٹ سورس کیا ہے پرائیویٹ کمپنیز کو, جن میں کوئی ایگزام نہیں, کوئی ریٹن ایگزام نہیں, کوئی انٹرویو نہیں ہوگا. وہ ایلیجبلٹی کرائٹیریا وہ کمپنیز طے کریں گے اور پھر سرکاری نوکریاں ان بے روزگار نوجوانوں کو دی جائے گی, جبکہ یہ آؤٹ سورس کرنا انتہائی غلط ہے اور اس کے حق میں بالکل بھی عام شہری نہیں ہے. قدر حال میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ 6 گیس سلنڈر 1 سال کے اب آپ کو فری میں ملیں گے, اور جو معذور لوگ ہیں, ڈسیبل لوگ ہیں, ان لوگوں کو فری ٹرانسپورٹ ملے گا. خواتین کو جو ہے وہ وظیفے کے طور کے اوپر حکومت کی جانب سے مالی مدد فراہم کی جائے گی. قبل از وقت یونیورسٹیز کو مضبوط کرنے کے لیے کچھ اور بھی بڑے فیصلے لیے جائیں گے. ٹرائبل بچوں کی تعلیم کو مضبوط کرنے کے لیے ان کی اسکالرشپ کو بڑھایا جائے گا, اور ہیلتھ انفراسٹرکچر کے لیے راجوری پونچھ میں بلڈ پروف جو ایمبولینس ہیں وہ دی جائیں گے, اور راجوری پونچھ کے اندر جو ہے وہ ہاسپٹلس میں کیتھ لیب وغیرہ اور باقی جو مشینیں ہیں انہیں بھی انسٹال کروایا جائے گا. ضلع اوڑی ڈسٹرکٹ بارہمولہ کے اوڑی والی کانسٹیچوئنسی میں بھی جو ہے وہ اسی طریقے سے ایک بڑا فیصلہ حکومت لینے جا رہی ہے. وہاں پہ بھی بلڈ پروف وہیکلس وغیرہ جو ہیں وہ پرووائڈ کی جائیں گے. حکومت زبردست کوششیں کر رہی ہے کہ ہم اپنی عوام کو مطمئن کریں, لوگ ہم سے ناراض نہ ہوں, لوگوں کے دل میں یہ بات نہ رہے کہ عمر عبداللہ کی سرکار نے کوئی بڑا فیصلہ غریب عوام کے لیے نہیں لیا ہے. اور اسی دوران میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ جموں کشمیر کے اندر اس بجٹ سے جو ہے وہ فی الحال کے طور کے اوپر وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کا یہ کہنا ہے کہ ان کی جانب سے جو ہے وہ آنگن واڑی کو بھی فائدہ پہنچانے کی کوشش کی ہے, ایگریکلچر اور رورل پراسپیرٹی کو مضبوط کرنے کی کوشش کی ہے. حالانکہ اتنا ہی نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو جانکاری جو دینا چاہوں گا اس میں یہ ہے کہ لال دید بیڈ ہاسپٹل جو ہے, لال دید ہاسپٹل جو ہے وہ ایکسپینشن کیا ہے. IVF اینڈ NICU نیو مدر اینڈ چائلڈ کیئر ہاسپٹل GMC اننت ناگ میں بھی, بارہمولہ میں, ڈوڈا میں, اور کرٹیکل کیتھ لیب راجوری دی ہے, بارہمولہ دی ہے, ڈوڈا میں دی ہے, ایمرجنسی کے لیے ہاسپٹل دیا ہے اوڑی اور پونچھ میں. اسٹریٹجی تیار کی گئی ہے کینسر کنٹرول اسٹریٹجی پارٹنرشپ نیتی آیوگا اینڈ ICMR سیفٹی بلڈ پروف ایمبولینس فار بارڈر ڈسٹرکٹس کے لیے یہ سب چیزیں دی گئی ہیں. تو حکومت نے یہ دیا ہے, اب کیا باقی رہا ہے یہ دیکھنے والی بات ہے. لیکن ناراضگی ڈیلی ویجرز کی رہے گی. ڈیلی ویجرز کو لگا تھا ہم پکے ہو رہے ہیں, ہماری تنخواہوں کو بڑھایا گیا ہے, نہ ڈیلی ویجرز کو پرماننٹ کیا, نہ ان کی سیلریز کو بڑھایا. انہیں کہا کہ ایک روڈ میپ ہے, اس روڈ میپ کے تحت ہم آپ کو پرماننٹ کریں گے. کب کریں گے یہ عمر عبداللہ صاحب جانتے ہیں, ہمیں معلوم نہیں ہے. ایک چھوٹی سی رپورٹ عامر کے ساتھ.